नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बात करते हैं ख्वाब में घोड़े की ताबीर के हवाले से। तो इस ख्वाब के देखने की मुख्तलिफ सूरतें हैं, जैसा कि ख्वाब में घोड़ा देखना, ख़रीदना, बेचना, किसी से लेना, किसी को देना, घर में देखना, बाहर देखना, घोड़े से डरना, घोड़े को अपने पीछे लगा देखना, घोड़े का काटना, घोड़े को उड़ते देखना वगैरह। तो इसी तरह इस ख्वाब को देखने की और भी सूरतें हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको 34 ख्वाबों की ताबीरें बताऊंगा जो कि घोड़े के रिलेटेड हैं। तो वीडियो की जाना बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें और साथ लगे हुए बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप अपने ख्वाब की सच्ची ताबीर आसानी मालूम कर सके। तो ख्वाब में घोड़ा अपना देखना, ये शोहरत पाने, भाइयों, रिश्तेदारों और दोस्तों में मकबूल होने, वक़ार में इजाफा होने, घर आबाद होने, मकान बनाने, खुशखबरी पाने, मालो दौलत कसीर मिलने, बेटा पैदा होने और शादी होने की दलील है। इसी तरह ख्वाब में घोड़ा मालूम या जान पहचान देखना, ये दुश्मनों पर फतह हासिल होने, इज्जतो मर्तबा बुलंद होने, जिंदगी का लुत्फ पाने, मालो दौलत के मिलने, बेटा पैदा होने और गैर शादीशुदा के लिए शादी होने की दलील है। अगर कोई ख्वाब में घोड़ा ना मालूम देखे तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये ज़िंदगी खूबसूरत होने, सरदारी मिलने, शादी होने, रिज़्क़ में इजाफा होने और शरीफ और मशहूर होने की इलामत है। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में कमज़ोर, लागर या बीमार या सुस्त घोड़ा देखे तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये साहब ख्वाब के तंग दस्त होने, कामों में सुस्त होने और परेशान होने की निशानी है। ख्वाब में दुम कटा, टांग कटा हुआ, गर्दन या घोड़े का किसी और हिस्सा कटा हुआ देखना, ये रंजो गम पाने, इज्जतो मर्तबा से गिरने और साहब ख्वाब के मरने की दलील है। साहब ख्वाब को चाहिए कि हस्बे तौफीक सदका खैरात करे। अगर कोई ख्वाब में कसीर बालों वाला घोड़ा देखे तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये औलाद में इजाफा होने, नौकर या नौकरानी के मिलने, रिज़्क़ में इजाफा होने और दिली तमन्ना पूरी होने की निशानी है। ख्वाब में परों वाला घोड़ा देखना या उसको उड़ते हुए देखना, ये बादशाही के मिलने, सरदारी पाने, दिली मुरादें पूरी होने, खुशहाल होने और किसी मशहूर से शादी होने की दलील है। इसी तरह दरियाई घोड़ा ख्वाब में देखना, बुजुर्गी पाने, इज्जतो मर्तबा बुलंद होने, शादी होने और दौलत में इजाफा होने पर दलालत करता है। स्याह रंग का घोड़ा देखना हुकूमत या सरदारी मिलने, मालो दौलत पाने, इज्जतो मर्तबा बुलंद होने और शादी होने की तरफ इशारा करता है। ख्वाब में सफ़ेद रंग का घोड़ा देखना, ये इज्जतो मर्तबा बुलंद होने, शोहरत हासिल होने, किसी बड़े ओहदे के मिलने, बादशाहत मिलने और शादी होने की निशानी है। इसी तरह सुर्ख रंग का घोड़ा देखना, अगर हल्का सुर्ख रंग का देखे तो नेक नाम होने, मालो दौलत में इजाफा होने और दिली तमन्ना पूरी होने की, और अगर गहरे सुर्ख रंग का देखे तो रंजो गम पाने, नशा करने और फितना फसाद पाने की दलील है। अगर कोई ख्वाब में घोड़ा कस्तूरी रंग का देखे तो मालो दौलत पाने, इज्जतो मर्तबा बुलंद होने, शादी होने, आराम और राहत पाने और खुश हासिल होने की दलील है। ख्वाब में घोड़ा जर्द रंग का देखना, ये बीमार होने, नाकाम होने, बुज़दिल होने और परेशान होने की दलील है। और अगर कोई ख्वाब में घोड़ा मिले जुले रंगों वाला देखे तो ये खैर व बरकत पाने, तमाम मुश्किलात के दूर होने, कारोबार में इजाफा होने, गैर शादीशुदा के लिए शादी होने और खुशखबरी पाने की दलील है। अगर आप ख्वाब में पागल या दीवाना घोड़ा देखते हैं तो ये लड़ाई झगड़ा होने, दुश्मन से तकलीफ पहुंचने या किसी अहमक और मजनू से वास्ता पड़ने की दलील है। ख्वाब में घोड़े को दौड़ते हुए देखना, ये शोहरत पाने,
حکومت یا سرداری کے ملنے، نیک نام ہونے، دلی مراد پوری ہونے اور خوشی حاصل ہونے کی نشانی ہے۔ خام میں گھوڑا بیچنا، اگر گھوڑا نقد بیچے تو فکر و اندیشہ کے دور ہونے، اچھی گفتگو کرنے اور ذلیل و خوار ہونے سے بچنے کی نشانی ہے، ورنہ تنگ دست ہونے، عزت و مرتبہ سے گرنے اور پریشان ہونے کی دلیل ہے۔ خام میں گھوڑا خریدنا، یہ عزت و مرتبہ بلند ہونے، حکومت یا سرداری کے ملنے، دولت مند ہونے، بیٹا پیدا ہونے اور شادی ہونے کی نشانی ہے۔ اگر کوئی خام میں گھوڑا کسی کو دے تو یہ سخاوت کرنے، نیک نام ہونے، محبت و پیار میں اضافہ ہونے اور تمنا پوری ہونے کی دلیل ہے۔ خام میں گھوڑا لینا، ملنا یا پانا، یہ بادشاہی ملنے، عزت و مرتبہ بلند ہونے، کسی بڑے عہدے کے ملنے، مال و دولت میں اضافہ ہونے اور اگر غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی ایسا خواب دیکھے تو شادی ہونے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب میں گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں تو یہ مال و دولت بے شمار ہونے، عزت و مرتبہ پانے، حکومت یا سرداری کے ملنے، دشمنوں پر فتح حاصل ہونے، بیٹا پیدا ہونے اور شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں گھوڑے سے اترنا، یہ دلی مراد پوری ہونے، آرام و راحت پانے، نیک نام ہونے اور گھبراہٹ دور ہونے کی نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں گھوڑے سے نیچے گرے تو یہ عزت و مرتبہ کے کم ہونے، حکومت یا سرداری کے چلے جانے، بدنام ہونے اور رنج و غم پانے کی دلیل ہے۔ اور اگر آپ خواب میں گھوڑے کو دوڑاتے ہیں تو یہ دلی مراد پوری ہونے، سرداری ملنے، علم و حکمت حاصل ہونے، دولت مند ہونے، عہدہ میں ترقی ہونے اور نیک نام ہونے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب میں گھوڑے کو اپنے گھر یا اپنے ہاتھوں ہلاک کرتے ہیں تو یہ رنج و غم پانے، کسی مصیبت کے آنے، گھر میں سے کسی کے فوت ہونے اور ذلیل و خوار ہونے کی دلیل ہے۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ گھوڑے سے ڈر گیا ہے یا زیادہ گھوڑوں سے ڈرا ہے تو یہ پریشان ہونے، بیمار ہونے، شریک حیات سے خوف کھانے اور شادی سے گھبرانے کی نشانی ہے۔ خواب میں گھوڑے کو باندھنا یا قابو کرنا، یہ عزت و مرتبہ بلند ہونے، خواہش پوری ہونے، مال و دولت پانے اور خوشخبری پانے کی دلیل ہے۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ گھوڑا اس کے پیچھے لگا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ گھبراہٹ پانے، کسی وڈیرے یا بد کردار سے واسطہ پڑنے اور رنج و غم پانے کی نشانی ہے۔ اور اگر گھوڑے سے بچ جائے یا چھپ جائے تو بد کردار سے بچنے اور تمام رنج و غم دور ہونے کی دلیل ہے۔ اگر کوئی انسان، چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے، خواب میں گھوڑے کو کاٹتے ہوئے دیکھے، اگر گھوڑے کے کاٹنے سے تکلیف ہو تو بیمار ہونے اور عزت و مرتبہ سے گرنے کی، اور اگر تکلیف نہ ہو تو شریک حیات سے فائدہ پانے، اور اگر غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی یہ خواب دیکھے تو شادی ہونے کی دلیل ہے۔ اگر آپ خواب میں گھوڑے کا گوشت کھاتے ہیں تو یہ آپ کے رزق میں اضافہ ہونے، فتح حاصل ہونے، نیک نام ہونے اور فلاح پانے کی نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں گھوڑے سے باتیں کرے تو یہ خوشی حاصل ہونے، آرام و راحت پانے اور عزت و مرتبہ بلند ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں گھوڑے کو شوخی کرتے، شور مچاتے یا بے قابو ہوتے دیکھنا، یہ کسی مصیبت کے آنے اور رنج و غم پانے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے گھوڑے کو ذبح کیا ہے تو اس خواب کی تعبیر آپ کے لیے یہ ہوگی کہ یہ شریک حیات سے الفت پانے، تمنا کے پوری ہونے اور غیر شادی شدہ کے لیے شادی ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں گھوڑے کا پاس آ جانا یا گھر میں آنا، یہ صاحب خواب کی عزت و مرتبہ بلند ہونے، مال و دولت پانے، دلی مراد پوری ہونے، اور اگر خواب دیکھنے والا غیر شادی شدہ ہے تو شادی ہونے کی علامت ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہو، اور اگر آپ اپنے خواب کی سچی تعبیر معلوم کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہماری ویب سائٹ سے اپنے خواب کی تعبیر بآسانی معلوم کر سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔